अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, आज कल सुहेल अफरीदी जो है वो पंजाब के एक तूफ़ानी दौरे पर रवां दवा हैं। पंजाब में वो पहुंच चुके हैं और पंजाब हुकूमत की आप हालत देखें कि उन्होंने पूरे रास्ते बंद किए, कंटेनर्स का एक पूरा बाजार दोबारा गर्म हो गया। और फिर कुछ बयानात जो हैं वो पंजाब हुकूमत के कारिंदों के आपने ज़रूर सुने होंगे। आप इसी के मुतालिक ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। को एक केस आपके सामने रखने आपसे मैं चाहूँगा कि आप मुझे और मेरे बाकी मेहमानों को गाइड करें इसमें। देखें, एक बड़ा अनप्लेजेंट वाक़या हुआ कल लाहौर में, जब वज़ीर आला KPK सुहेल अफरीदी साहब आए और प्रेस ने कुछ चीदा रिपोर्टर्स ने उनसे चंद सवालात किए। अब मैं आपको ऑन एयर बता रहा हूँ वो सवालात गलत हैं। मसलन आप किसी वज़ीर आला से किसी सूबे के इससे घटिया सवाल तो नहीं करेंगे ना कि आप चर्च तो नहीं लेके आए अपने साथ, आप ये तो नहीं लेके आए, या कोई नुमाइंदा कह रहा हो कि जी ये वहाँ से सिर्फ असला और मनशियात आती हैं। ये गलत बातें हैं। आप जब इस तरह की बात करेंगे तो फिर आप यानी अगले को इंसाइट कर रहे हैं कि यार तुम कोई मेरे साथ कोई ऐसा सिचुएशन क्रिएट करो जिसको मैं बाद में फ़ायदा उठा लूँ। दूसरी तरफ PTI का भी एक कसूर है कि वो अपनी मूवमेंट, क्योंकि आप लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ऐसी है पूरे मुल्क में, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बच्चे को पता है कि वो अपनी मूवमेंट से पंजाब गवर्नमेंट को इन्फॉर्म्ड ही नहीं रख रहे थे। तो दोनों साइडों पे चंद गलतियां हुई हैं। इसका तदारक हम कैसे करें, कैसे हम बताएं इनको कि यार आप अपनी सियासत ज़रूर करें, एक दूसरे के ख़िलाफ़ ज़रूर आप नारे मारें, ये करें, लेकिन एक तो अखलाकियात का पास करें, दूसरा आप जो है वो जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है उसको चैलेंज मत करें। हसन मुर्तज़ा साहब। मुबश्शिर साहब, आपका जो सवाल है वो बड़ा रेलेवेंट है और मैं एक सियासी कारकुन की हैसियत से हमेशा ये सुनता आया हूँ, अपनी लीडरशिप से भी, और वैसे जब कोई चार कारकुन बैठे हों वहाँ पे भी ऐसी यही बातें होती हैं कि हमें किसी शख्सियत का नहीं, उस चेयर का तकद्दुस है। वो यकीनन उनका रवैया हमेशा जो है वो बड़ा नेगेटिव रहा है तहरीके इंसाफ के हमारे दोस्तों का, लेकिन फिर भी वो हमारी कम्युनिटी हैं। इस चीज़ का ख्याल पंजाब गवर्नमेंट को करना चाहिए था। उनका बिल्कुल इस्तकबाल भी करते, उन्हें स्पेस भी देते, और वो अगर अपना प्रोग्राम नहीं दे रहे थे तो उनके प्रोग्राम के साथ अपने आप को एडजस्ट करते। तो मेरा ख्याल है कि इनका मेरा ख्याल है जो सवालात चीफ मिनिस्टर पर KPK को किए गए ना रिपोर्टर्स की तरफ से, वो इंतहाई तसीह में सवालात हैं, वो होने ही नहीं चाहिए थे। आप ये जान के कह रहे हैं कि यार तुम इसके जवाब में लड़ाई करो ताकि हम उसका एक ड्रामा बनाएं। बिल्कुल। देखिए मुबश्शिर साहब, टीवी स्क्रीन पे तो कुछ ना कुछ चलना चाहिए। उनका तो आप बिजनेस कह लें, अब ये सहाफत तो रह नहीं गई, अब तो सेठों के हाथ में है, और सेठ कभी भी अपना नुकसान बर्दाश्त नहीं करता। तो वो तो बेचारे, अगर किसी ने सवाल किया भी है तो उसने तो अपनी नौकरी के चक्कर में किया होगा कि कोई कुछ ना कुछ हो। और ये भी तो हो सकता ना कि सेठ हुकूमत में हो, सेठ चैनल वाला ना हो। वो हर तरफ एक ही है, सेठ तो हर जगह सेठ है ना। इख्तियार वली साहब, ये जो सवालात हुए ना, इसके ऊपर मुझे ज़ाती तौर पे बड़ा एतराज़ है। एक सूबे के वज़ीर आला से इस तरह, मुझे भी एतराज़ है। हाँ, ये नहीं होना मुझे खुद इस पर एतराज़ है। ये देखिए, ये मतलब अब कुछ लोग मोबाइल हाथ में उठाकर, यूट्यूबर्स हैं, सहाफ़ी हैं, सहाफ़ियों का लिबादा उड़कर आ जाते हैं। अब ऐसे सवाल करने की मैं बिल्कुल उसको एंडोज नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता, कोई पॉलिटिकल। प्रॉब्लम क्या है इख्तियार भाई, प्रॉब्लम पता है क्या है प्रॉब्लम? लेकिन फिर उसके जवाब में जो फिर उन्होंने तो गलत किया, लेकिन उसके जवाब में जो फिर इख्तियार वली साहब, अगर चार रिपोर्टर ऐसे हो ना, नहीं सुन रहे मेरी एक बार सुन रहे, जो मुझे पता है आपके बहुत करीब हैं, मैं आपका इसलिए कह रहा हूँ कि आप मेरे सामने बैठे हैं, और जब वो करते हैं ना तो मैं एज्यूम करूंगा कि ये इख्तियार वली ने सवाल फीड कराया और ये मुझसे कराया। तो इतने मासूम ना बने कि सिर्फ यूट्यूबर्स वहाँ पहुँच गए या कोई और लोग पहुँच गए रिपोर्टर्स का लिबादा ओढ़ के। ये लोग रिपोर्टर्स थे और करीब थे किसी के, चले मैं नाम नहीं ले रहा। अच्छा, मैं मुबश्शिर भाई, अगर ये रिपोर्टर्स भी हैं, ये अगर जर्नलिस्ट भी हैं, सवाल उन्होंने कर दिया तो हम ये कह सकते हैं कि इनको ये हुकूमत ने कहा था कि आप ये सवाल करें, इनको किसी ने प्लांट किया था कि आप ये सवाल करें, और अगर उन्होंने सवाल कर दिया तो इसके बदले में आपको मुस्लिम लीग नून की क़ियादत को या हुकूमत को गाली नहीं देनी चाहिए। गाली तो कहीं पे भी नहीं, गाली का जवाब गाली नहीं होता, एक तरफ कहीं भी नहीं बनता गाली की। तो ये तो मतलब ये तो सियासत में तो सोशल नॉर्म्स, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स। यार आप भी एक पठान है, ऐसी बात ना करें। आप भी एक पठान है, आपको पता है हम पठान हमारे जरा होते हैं थोड़े गुस्से वाले। आई मीन ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है?
ہم पंजाबी بھی ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. نہیں ٹھیک ہے سر, ہاں لیکن نہیں ہوتا ہے, دیکھیں لیکن رسپیکٹ جہاں پہ آ ہمیشہ جاتی ہے نا ہم اختیار ولی, جہاں پہ عزت کا مسئلہ آ جائے نا, اگر لگے کہ یہ میری عزت کے اوپر حرف آیا ہے تو پھر ہر آدمی اپنی اپنی عقل کے مطابق ری ایکٹ کرے گا. میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا, لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ان سوالوں کو بیس بنا کر اگر ہم وزیر اعلیٰ کے پی کے کو بلیم کریں گے تو وہ جائز نہیں ہوگا. ایگری, میں بالکل آپ سے, آپ کی اس بات سے تو میں کم از کم ایگری کرتا ہوں کہ وہاں پر اگر ان کا وہ دورہ تھا تو ایسا سوال نہیں کرنے چاہیے تھے کہ جس سے سچویشن جو ہے وہ کریٹ ہو, جہاں پر کوئی ٹیمپریچر بڑھ جائے. حالانکہ اب یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ اس بات کو تسلیم کرے نہ کرے, لیکن میں نے خود وٹنس کیا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کے ہائی لیول پر ان کی وزٹ کو ہر جگہ سے فل پروف سیکیورٹی دینے کے لیے کہا گیا, اس کے انتظامات کرنے کے لیے کہا گیا کہ ان کو موٹر وے سے ہاں اتنی سیکیورٹی تو نہ دیں, ایک منٹ ٹھہرے نا یار, آپ معصوم آدمی ہیں, اتنی سیکیورٹی تو نہ دیں کہ جہاں 10 بجے مارکیٹیں بند ہونی ہیں آپ 7 بجے بند کر دیں. بات کمپلیٹ نہیں کرنے دے, نہیں ہے اپنا اس لیے کہ آپ مجھے بات پوری نہیں کرنے دے رہے ہیں. اچھا چلے کر رہے ہیں, سوری, آئی ایم سوری. یہ جہاں پر انہوں نے کوئی ایسی جگہ پہ جانے کا پروگرام بنایا جو انہوں نے بتایا نہیں, تو وہاں پر یقیناً صرف ان کی جان و مال کو محفوظ بنانے کے لیے اگر کوئی اقدامات اٹھائے گئے تو وہی ہوگا, ورنہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہاں پر یہ کون لوگ, کل سر پورا لاہور بند تھا, میں خود کل نکلا ہوں شام کو, آپ کے اپنی پارٹی کے لیڈر جو ہیں ان کے بچے کی شادی کا فنکشن تھا, راحت فتح علی خان کی بیٹی کی شادی تھی, وہ ایک سے دوسری شادی میں جانے کے لیے 3 گھنٹے لگ رہے تھے. کل پورا لاہور بند کیا ہوا تھا آپ نے. حسن مرزا صاحب کل یہاں تک ہوا ہے کہ جو مارکیٹ 10 بجے بند ہوتی ہے حکومت پنجاب کے حکم پہ, کل اس کو 7 بجے بند کر دیا گیا تھا تاکہ کارڈن آف کیا جا سکے ایریاز کو. یہ آپ خوفزدہ کس بات سے ہو رہے ہیں؟ پی ٹی آئی آئی ہے, آگے چلی جائے گی یار, کتنا خوفزدہ ہونا, چلو 1,00,000 بندہ نکال لے گی, 10,000 نکال لے گی, 10 لاکھ نکال, کیا فرق پڑے گا؟ یہ میرے سے نہیں جی, ایسی کوئی قیامت نہیں آئی. ناظرین کرام, آپ نے جیسے دیکھ لیا کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں عمر میں تمام کے تمام سیاستدانوں سے چھوٹے ہیں, لیکن شاگرد وہ ایسے آدمی کے ہیں کہ جو جیل میں بیٹھ کر بھی پورے کے پورے نظام کو تگنی کا ناچ نچا رہا ہے. ناظرین کرام, انہوں نے یہ فیصلہ کر کے انتہائی دانشمندی کا ثبوت دیا کہ یہ پنجاب جائیں. بظاہر یہ ایک عام سا وزٹ ہے, جو وہاں کے پنجاب کے پارلیمنٹیرینز ہیں یا تحریک انصاف کے کچھ لوگ ہیں ان کے ساتھ ایک ملاقات کا بہانہ تھا, لیکن اس کے پس پردہ جو سیاست کار فرمایا ہے وہ تحریک انصاف کی یا عمران خان صاحب کی جو تعلیمات ہیں سہیل افریدی کے لیے یا پوری کی پوری پارٹی کے لیے, وہ عجیب رنگ اختیار کرتی ہوئی جا رہی ہے. یعنی پنجاب حکومت کی حالت یہ ہے کہ ان کو یعنی تگنی کا ناچ ناچنا پڑ رہا ہے. پورے کا پورا راستہ بند کیا انہوں نے, کنٹینر جو ہیں وہ لگا دیے, اور آنسو گیس اور شیلنگ اور دفعہ 144 اور نہ جانے کیا کیا. تو ناظرین کرام, یہ وہ چیزیں ہیں, یہ وہ ڈراؤنے خواب ہیں جو وفاقی حکومت بھی اور ان کی جو پنجاب حکومت ہے یہ وہ بھی دیکھ رہی ہے, اور ان کو اس لیے یہ دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا, کیونکہ یہ عوامی طاقت سے اقتدار میں نہیں آئے ہیں. تو ان کو اب یہ خوف لاحق ہے کہ خدا نخواستہ اگر یہ عوامی تحریک زور پکڑ جاتی ہے, جو کہ زور پکڑے گی, تو ان کا تو چھپنے کے لیے کوئی مقام نہیں ملے گا ان کو. تو یہ اس خوف اور ڈر اور انزائٹی میں جو ہے وہ پریشان لوگ جو ہیں وہ آج اور کل آپ نے دیکھا کہ یہ کس کس طریقے سے کون کون سے حربے استعمال کرتے ہوئے آپ کو نظر آئے ہیں. ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پوری کا پورا جو سچویشن ہے یہ کس طرف جاتی ہے. کیا یہ وہی پرتشدد جو حالات ہیں ان پر منتج ہوگی جس طریقے سے پہلے جو ہے وہ گولیاں چلی اور ہجوم پر گولیاں چلائی گئیں, لوگ مر گئے اور کچھ زخمی ہوئے, یا پھر یہ جو ہے کسی پرسکون طرف جو ہے اس ملک کو یہ ایکٹیویٹیز لے کے جائیں گی. گو کہ سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ہمیشہ ہی عدم تشدد پر منتج ہونا چاہیے, لیکن یہ اب گورنمنٹ پر یہ بات جا کر رکے گی کہ وہ اس کو کس طرف لے کے جاتے ہیں. ناظرین کام ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی ایسی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر.